बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपको खुश आमदीद कहता है। सबसे पहले आपसे दरख्वास्त कि अगर आप चाहें तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि वो चीज़ें जो मैं चाहता हूँ आप तक पहुँचें वो आप तक पहुँच सकें। चीन और भारत के दरमियान जो कशीदगी बज़ाहिर कम हो गई है, वो कशीदगी किन शराइत पर, किन चीज़ों पर, डिसंगेजमेंट किन चीज़ों पर हुई है, इस पर बहस हो रही है। इसके साथ साथ चीन ने भारत का मौक़िफ़ कितना तस्लीम किया है, अपने मौक़िफ़ से कितना पीछे हटा है, इस पर बहस हो रही है। एक और बहुत अहम सवाल का जवाब आया है कि जो भारतीय फ़ौजी गिरफ्तार हुए थे, इन भारतीय फ़ौजियों की रिहाई कैसे मुमकिन हुई। ये जवाब कहाँ से आया है, क्या है, इस बारे में भी इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। ये बहुत अहम खबर है। तो सबसे पहले चीन किन शराइत पर पीछे हटा है या मान गया है इन मुज़ाकरात में, डिसएंगेजमेंट किन कंडीशंस पर हुई है, इस पर बात करते हैं। भारतीय प्रोफेसर हैं, तज्ज़ियाकार हैं अशोक स्वेन। अशोक स्वेन जो हैं ये मोदी के नज़रियात के बड़े नाक़िद हैं। ये तनकीद करते हैं हिंदुत्वा के नज़रियात पर और इन्हें जो है भारत में खुले ख़यालात का, लिबरल ख़यालात का हामी समझा जाता है। अशोक स्वेन ने एक नक्शा ट्विटर पर शेयर किया है। ये एक बड़ा सा मेटलिक ग्लोब है। अशोक स्वेन लिखते हैं कि ये चीन का नक्शा है और चीन के इस नक्शे में कश्मीर भारत का हिस्सा नहीं है। उन्होंने अपने ट्वीट में लिखा है कि साउथ एशिया के इस नक्शे में जो चीन के पास है, कश्मीर भारत का हिस्सा नहीं है। एक तो ये चीन के हमेशा से ख्यालात और नज़रियात हैं और मैंने इससे पहले भी आपको बताया कि 5 अगस्त के इक़दामात ने चीन को जो है वो मजबूर किया कि वो लद्दाख के लिए आगे बढ़े और भारत से कश्मीर भी वापस ले सकता है। ये जो है प्रोफेसर वैन गाओ, मैंने आपको एक वीडियो में बताया था, वो भी कहते हैं कि ये वापस लिया जा सकता है, कश्मीर भी चीनी अफवाज बहुत आगे बढ़ सकती हैं। इस वक्त भारत में भी कहा जा रहा है कि ये कशीदगी अक्टूबर तक जा सकती है। दूसरा, चीन की वजारत खारिजा की जानिब से एक बयान जारी हुआ जब बातचीत हुई अजीत डोवल के दरमियान और चीन के वजीर खारिजा वांग ज़ी के दरमियान। तो उसके बाद एक बयान जारी हुआ भारत की वजारत खारिजा की जानिब से। उसमें बताया गया कि किन मामलात पर बातचीत हुई है, ये भारत का वर्जन था। एक बयान जारी हुआ चीन की वजारत खारिजा की जानिब से, ये चीन का वर्जन था। भारत के वर्जन में लिखा था कि दोनों मुल्कों ने इत्तेफाक किया है और यह भी कहा गया कि दोनों मुल्कों ने इत्तेफाक किया कि जो लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल है, इसकी एग्जिस्टिंग पोजीशन का दोनों मुल्क एहतराम करेंगे, इसकी रिस्पेक्ट करेंगे। चीन की जानिब से बयान में ऐसी कोई बात नहीं की गई। चीन ने यह भी बताया, द वायर की खबर में आपको दिखा रहा हूं, कि पूरी गलवान वादी पर उसका दावा है और भारत के बयान में जो बातें की गई हैं, चीन की जानिब से जारी करदा बयान में उनसे इत्तेफाक नहीं किया गया है। चीन अपनी पोजीशन पर कायम है। इसलिए द वायर लिखता है कि अभी सूरत हाल मुकम्मल तौर पर बदली नहीं है और चीन अपनी जगह डटा हुआ है। अब इसके बाद आ जाते हैं, मैंने आपको बताया कि अहम सवाल का जवाब आ रहा है। सवाल ये कि ये जो भारतीय फौजी गिरफ्तार हुए थे, इनकी रिहाई कैसे मुमकिन हुई। जब 15 जून को 20 भारतीय फौजी मारे गए तो इब्तिदा में मोदी सरकार की जानिब से बताया गया कि 3 भारतीय फौजी मारे गए हैं। फिर उसके बाद खबरें लीक होना शुरू हुई और उन खबरों के लीक होने के बाद भारतीय मीडिया ने माना कि जो 17 फौजी जख्मी हुए थे वो भी जान से चले गए हैं और मरने वालों की तादाद 20 हो गई है। तो इब्तिदा में ये सच छुपाया गया। फिर उसके बाद जो है इनकी जानिब से दावे किए गए कि चीन को भी बड़ा जानी नुकसान हुआ है। ये अपने इस दावे को कभी साबित नहीं कर सके। फिर नरेंद्र मोदी ने कुछ झूठ बोले। वो झूठ जो है ऑपोजिशन ने नरेंद्र मोदी के गले की हड्डी बना दी है, जिसे वो ना उगल पा रहे थे ना निगल पा रहे थे। फिर ये फौजी जो हैं गिरफ्तार हुए हैं, इस बारे में कोई बयान नहीं दिया गया। जब चीन ने रिहा कर दिए तो फौरी तौर पर भारतीय मीडिया की जानिब से कहा गया कि ये जो मुज़ाकरात हो रहे थे, अब याद रखिएगा, भारत की जानिब से कहा गया जो मुज़ाकरात हो रहे थे मिलिट्री सतह पर मेजर जनरल्स के दरमियान, इनके नतीजे में रिहाई हुई। या साथ में वजारत खारिजा की सतह पर मुज़ाकरात हो रहे थे, इनके नतीजे में इन 10 फौजियों की रिहाई हुई। इससे पहले मोदी सरकार मान ही नहीं रही थी कि कुछ फौजी गिरफ्तार हुए हैं। जब ये 10 फौजी रिहा हो गए तो फौरी तौर पर बयान आया, क्योंकि कुछ सहाफ़ियों की जानिब से पूछा गया तो फौरी तौर पर बयान आया कि अब मजीद कोई फौजी जो है वो चीन की तहवील में नहीं है। चीन ने भी ये बता दिया कि अब हमारी तहवील में कोई मजीद फौजी नहीं है। तो ये 10 फौजी रिहा कैसे हुए, इस बारे में कुछ दावे किए गए।
اب اس سوال کا جواب آ گیا ہے، یہ فوجی رہا ہوئے روس کی کوششوں سے۔ روس نے یہ کوششیں کیسے کی، کب کی، کیوں کی، اور ان کوششوں سے بھارت کو کیا فائدہ ہوا، روس کو کیا کچھ کرنا پڑا اور کیوں کرنا پڑا، یہ میں آپ کو بتاتا ہوں۔ دیکھیں، ایک پلیٹ فارم ہے، اس کا نام ہے IRC۔ یہ جو پلیٹ فارم ہے اس میں انڈیا، رشیا، چائنا موجود ہیں۔ تو اس پلیٹ فارم پر جو تینوں ملک ہیں ان کی میٹنگز ہوتی ہیں۔ یہ پلیٹ فارم بنا تھا 1990 میں۔ 1990 میں یہ پلیٹ فارم تب بنا جب رشیا کو افغانستان میں بڑی بری شکست ہوئی۔ تو جب سوویت یونین کی شکست ہوئی اور اس کے بعد رشیا کو یہ محسوس ہوا کہ اسے اس خطے میں دوبارہ طاقت بننا ہے، اور امریکہ یہاں سے ہزارہا میل دور ہونے کے باوجود بھی یہاں اسے مات دے گیا ہے، اور خارجہ پالیسی کے محاذ پر بھی اس نے اس خطے پر اپنا اثر و رسوخ ثابت کیا ہے۔ تو رشیا نے فیصلہ کیا کہ خطے کی طاقتیں مل جائیں۔ اس کے لیے رشیا نے انڈیا سے بڑی دوستی تھی، انڈیا سے بات کی۔ چین سے ان دنوں میں ان کی دوستی بہتر ہو رہی تھی، بڑھ رہی تھی، چین کو شامل کیا۔ اب یہ تینوں بڑی طاقتیں ہیں اس خطے کی، تو ان کا یہ پلیٹ فارم بن گیا۔ اس پلیٹ فارم کو بنوایا تھا یوجینی پرائماکوو نے، یہ رشین سیاستدان ہیں۔ 1990 میں یہ ان کا ویژن تھا، اور یہ ایک بڑے پرومیننٹ سیاستدان تھے۔ 1998-99 میں یہ روس کے وزیر اعظم بھی رہے۔ تو یوجینی پرائماکوو کے ویژن کے مطابق ان تینوں ملکوں نے یہ پلیٹ فارم بنایا۔ جب چین نے یہ بھارتی فوجی گرفتار کر لیے تھے تو یہ وہ موقع تھا جب اس پلیٹ فارم کی، روس کے، چائنا کے، انڈیا کے اس مشترکہ پلیٹ فارم کی وزرائے خارجہ میٹنگ ہونے والی تھی، اور یہ میٹنگ ورچوئل ہو رہی تھی کورونا وائرس کے باعث۔ تو اس میٹنگ میں انڈیا نے شرکت کرنے سے انکار کر دیا۔ انڈیا نے کہا کہ ہم اس میٹنگ میں چائنا کے ساتھ بیٹھ جائیں، وہ چائنا جس نے ہمارے فوجی مار دیے ہیں، جس نے ہمارے فوجی گرفتار کر لیے ہیں، تو اگر ہم ان کے ساتھ بیٹھیں گے تو یہ تو ہماری بڑی ذلت ہے، اپنے ملک میں، اپنے میڈیا کے سامنے، اپنے لوگوں کے سامنے بڑی ذلت ہوگی، تو ہم نہیں بیٹھنا چاہتے۔ اس موقع پر سرگئی لاوروف نے، جو روس کے وزیر خارجہ ہیں، انہوں نے کہا کہ ہم مداخلت تو نہیں کرنا چاہتے، یہ جو لداخ کی زمین ہے اس پر آپ دونوں ملک جو ہیں، آپ کا دعویٰ ہے یا آپ کا سرحد کا تنازع ہے یا آپ کا دو طرفہ معاملہ ہے، لیکن ہماری خواہش ہے کہ یہ معاملہ خوش اسلوبی سے حل ہو جائے، لڑائی سے حل نہ ہو۔ تو یہ سرگئی لاوروف کا بیان تھا۔ اور رشیا نے جو ہے اس موقع پر کیا شروع کیا کہ اب خبر یہ آ رہی ہے، جس کے میں آپ کو اسکرین شاٹس بھی دکھا رہا ہوں، کہ رشیا نے مختلف ملکوں میں جو اپنے سفارت خانے ہیں ان میں اپنے سفیروں کے ذریعے، کیونکہ رشیا نہیں چاہتا تھا کہ IRC کی میٹنگ جو ہے، ان تینوں ملکوں کے پلیٹ فارم کی میٹنگ، یہ کسی بھی صورت میں ملتوی ہو، تاخیر کا شکار ہو، یا پھر یہ کہ منسوخ ہو جائے۔ تو روس نے سفارتی کوششیں شروع کی۔ مختلف ملکوں میں سفارت خانوں نے چین کے سفیروں سے رابطہ کیا اور انہیں اپنی حکومت کا پیغام پہنچایا کہ یہ آپ بیجنگ پہنچا دیں اپنے سربراہان کو کہ روس یہ چاہتا ہے کہ یہ نہ ہو۔ اب ان سفیروں نے اپنے پیغامات اپنی حکومت کو پہنچائے، فوری طور پر یہ سفارتکاری ہوئی، اور معاملات جو ہیں وہ کول ڈاؤن ہوئے، درجہ حرارت میں کمی ہوئی۔ تو اس کے نتیجے میں یہ فوجی جو ہیں وہ رہا ہوئے۔ روس کے صدر کے ترجمان نے ایک بیان دیا تھا، انہوں نے کہا تھا کہ یہ صورتحال خطرناک ہے دونوں ملکوں کے درمیان، بھارت اور چین کے درمیان، ہم اس کا بڑی باریک بینی سے، بڑی گہرائی سے مشاہدہ کر رہے ہیں، کیونکہ اس سے جو ہے امن کو خطرہ ہے۔ تو اس بیان کے بعد دونوں ملکوں کے درمیان کوشش ہو رہی تھی کہ معاملات کو بہتر کیا جائے۔ بھارت جو ہے وہ جنگی جنون میں پاگل ہو رہا تھا، راجناتھ سنگھ دوڑے دوڑے گئے اور انہوں نے کہا جی ہتھیار دے دیں۔ رشیا نے ایک تو سفارتی کوششیں کی تھیں، بیک چینل ڈپلومیسی کی تھی۔ رشیا نے اس موقع پر بھارت کو یہ بتایا کہ ہم آپ کو یہ ہتھیار تو دے رہے ہیں، لیکن ہم تینوں تو ایک پلیٹ فارم پر دوست ہیں، اس خطے کے دوست ہیں، تو ہم نہیں چاہتے کہ یہ ہتھیار چین کے خلاف استعمال ہو۔ تو یہ وہ موقع تھا جب ٹینشن اور کم ہوئی اور رشیا نے رول پلے کیا۔ پھر نریندر مودی نے کیا کیا کہ انہوں نے جب لیہ میں جا کے اپنے فوجیوں سے خطاب کیا تھا، ان کا حوصلہ بڑھایا تھا، بتایا تھا کہ آپ کے جذبوں کی آگ، آپ کا جنون دنیا نے دیکھ لیا ہے۔ تو نریندر مودی میں یہ ہمت اتنی مار کھانے کے بعد کیسے پیدا ہوئی؟ وہ تو نام بھی نہیں لے رہے تھے چین کا۔ یہ ہمت ان میں اس لیے پیدا ہوئی کہ اگر آپ خبروں پر جا کر، آن لائن ویب سائٹس پر جا کے چیک کریں تو آپ کو اس پہ ٹائم مل جاتا ہے، ٹویٹس پہ آپ کو نیچے ٹائم مل جاتا ہے کہ کب یہ بات کی گئی ہے۔ نریندر مودی نے فون کیا تھا ولادیمیر پوٹن کو، روس کے پریزیڈنٹ کو۔ رشین پریزیڈنٹ سے ان کی بات چیت ہوئی، اور رشین پریزیڈنٹ سے بات چیت ہونے کے چند گھنٹوں کے بعد نریندر مودی لے گئے تھے۔
लद्दाख गए, लेह गए और लेह में उन्होंने खिताब किया। तो कहा यह जा रहा है कि व्लादिमीर पुतिन ने नरेंद्र मोदी को यह बता दिया था कि ताल्लुकात जो हैं वो आप बेहतर कीजिए, हमने चीन से भी बात कर ली है। ये मैं आपको इसलिए बता सकता हूं कि अनुराग श्रीवास्तव, ये भारत की वजारत खारजा के तर्जुमान हैं, इनसे ये सवाल हुआ कि क्या जब नरेंद्र मोदी ने मुबारकबाद दी व्लादिमीर पुतिन को कि आपके यहाँ आईनी तरामीम मंजूर हुई हैं, आपको बहुत मुबारक हो, 2036 तक अगर आप दोबारा मुंतखब हो गए तो आप रूस के सदर रह सकेंगे, आइए भारत का दौरा कीजिए, तो इस मौके पर क्या ये टेंशन डिस्कस हुई थी? अनुराग श्रीवास्तव ने इस सवाल का जवाब देने से गुरेज किया। उन्होंने कहा ये जो हालात हैं ये डिस्कस हुए होंगे लेकिन इस बारे में बातचीत नहीं हुई थी। कहा यह जा रहा है कि व्लादिमीर पुतिन ने चीन की क़यादत से बात करके चीज़ों को बड़ा कूल डाउन कर दिया था, इसलिए नरेंद्र मोदी में यह हिम्मत हुई कि वो पहले पुतिन से बात करके गए थे, फिर जाके उन्होंने ये खिताब किया था, वरना उससे पहले वो नाम लेने को भी आप देखें तैयार नहीं थे। तो ये वो चीज़ें थी जिनकी बिना पर ये सब कुछ मुमकिन हुआ और मोदी सरकार में यह हिम्मत हुई, वरना इनके अपने जो फौजी गिरफ्तार थे उनको छुड़वाने की हिम्मत भारतीय सरकार में किसी भी सूरत नहीं थी। इसमें रूस ने रोल प्ले किया है तो ये मुमकिन हुआ है। मिलते हैं आपसे अगले व्लॉग में।